प्राइवेट जो स्कूल्स में और जो गवर्नमेंट स्कूल्स में कुछ आपको अंदाज़ा होगा कि आपके कुछ मसाइल हैं और उन मसाइल के ऊपर ज़रा थोड़ा सा पॉइंट आउट कर दें ताकि उसका फिर हल भी देखते हैं। बिल्कुल ऐसे है जी कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो यह है कि चूँकि हम लोग सम टाइम्स रिस्ट्रेन हो जाते हैं कि जी के फ़ी स्ट्रक्चर्स जो हैं वो हमारे मिनिमाइज़ होते हैं, लेकिन रेंटेड बिल्डिंग्स नॉर्मली होती हैं, उसके रेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं और सोने पे सुहागा तो ये हो गया है कि इलेक्ट्रिसिटी बिल इतना ज़्यादा हो गया है कि आप बच्चों के लिए जो फैसिलिटीज़ आप देना चाह रहे होते हैं वो भी जो है ना रुक जाते हैं उसमें, क्योंकि बिलिंग इतनी ज़्यादा है। इलेक्ट्रिसिटी बिल पहले तो ये मतलब गवर्नमेंट ने असल में जो है ना इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को कमर्शियल इंस्टीट्यूट समझ लिया कि ये कमर्शियल एक्टिविटीज़ करते हैं, हालांकि तो सर्विसेज हैं। सर्विसेज उनको अंडरस्टैंड करना चाहिए कि इसको जितना फैसिलिटेट करेंगे इदारों को, उतना ही जो है वो इदारों के पास ये अपॉर्चुनिटी होगी कि वो वालिदैन को बच्चों को फैसिलिटेट कर सकेंगे और उधर स्कूल्स के अंदर जो फैसिलिटीज़ हैं उनको इन्हांस कर सकेंगे, कि एविएट्स जो हैं वो इम्प्रूव कर सकेंगे। चाय का कि मतलब यह है कि वो कहेंगे अच्छा जी एक मिनिमम सैलरी के ऊपर टीचर को रखें और उसी से बच्चों को वो करें। मतलब ये कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ जो है ना वो क्रिएट करने के लिए प्राइवेट सेक्टर को जो है वो सपोर्ट ज़रूरत है गवर्नमेंट की। सर ये जो लैब्स होती हैं, साइंस लैब्स, बच्चों को जो हम कहते हैं बार बार कह रहे हैं कि प्रैक्टिकली चीज़ें करें, प्रैक्टिकली करके दिखाएं उनको, तो गवर्नमेंट स्कूल्स को तो इतनी फंड्स दिए जाते हैं इसके लिए, बड़ी बड़ी लैब्स हैं, इंस्ट्रूमेंट्स उनको प्रोवाइड किए जाते हैं, बट व्हाट अबाउट द प्राइवेट सेक्टर? वो कहते हैं फीस नहीं लेना चाहिए। आई नो मैं लोगों में उठता बैठता हूँ, सर हम भी काफी कुछ देते हैं उनको, लूट मार मचाई हुई है प्राइवेट सेक्टर वालों ने। सर सब नहीं होते। समटाइम्स स्वॉट एनालिसिस जो है ना वो होने चाहिए, तो हर जगह के लिए जो है ना वो आप ये देखें कि जी कि कौन उनकी स्ट्रेंथ्स क्या है, वीकनेसेस कहाँ हैं, उसके ऊपर एनालाइज करके। हमारे यहाँ असल में जो है ना R&D डिपार्टमेंट्स जो है ना वो ख़त्म हो गए हुए हैं और हम लोग डायरेक्शंस जो है हमारे यहाँ पे है नहीं है, हम लोग सोचते नहीं है। मतलब आप बाहर की दुनिया में अगर देखें ना तो इदारे जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो इदारों के पास जाते हैं और उनको कहते हैं हमें इस किस्म का पोटेंशियल चाहिए है, आप इस किस्म का पोटेंशियल तैयार करके तो हमें दें ताकि हम अपनी इंडस्ट्री में उसको यूटिलाइज़ करें। हमने एक सिस्टम बना लिया, बस हमने जो है कर लिया, हम उसके मुताबिक तैयार किए जा रहे हैं। आगे हमें चाहिए दाएं तरफ चाहिए, हम बच्चा बाएं तरफ का तैयार करके दे देते हैं बच्चे और उनको, और वो वहाँ पर जाके उनको ट्रेनिंग देते हैं। इदारे का भी बड़ा गर्क हो जाता है और वो इदारे को भी कोसते कि पढ़ के कितों आए हैं सारी चीज़ें। अच्छा क्रिश साहब, आपकी बातों से मैंने कोई 5-6 पॉइंट नोट कर लिए। आप देख रहे थे, मैं लिख रहा था। उसकी वजह ये हुई कि मुझे पता चला आप बोल रहे थे और मुझे वो एरियाज नज़र आ रहे थे कि ये इश्यूज़ हैं। पहली चीज़ तो ये है कि फ़ी स्ट्रक्चर, प्राइवेट सेक्टर में जो फ़ी स्ट्रक्चर है वो अजीब धबरदूस किस्म का। हाँ जी बिल्कुल ऐसे। कोई फ़ीस ले रहा है 75,000 और लाख रुपया, और कोई फ़ीस ले रहा है 4,000 5,000 और शायद 1,500। अच्छा, अब ये जो सारा मामला है इसको गवर्नमेंट को किसी तरह चैनलाइज करना चाहिए, क्या ख्याल है? पहले आप बोल दें फिर मैं बोलूँ। जी बिल्कुल चैनलाइज करना चाहिए और उसमें ये देखना चाहिए कि जी कि 70-75 हज़ार जो है ना वो लेके ऑलमोस्ट वही टीचर्स जो एक 4,000 5,000 वाले स्कूल में पढ़ा रही हैं वही टीचर्स वहाँ पे पढ़ा रही हैं। अब गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि 75,000 से एक इदारा ले रहा है तो आया उसके अगेंस्ट वो फैसिलिटीज़ दे रहा है कि नहीं दे रहा, आया वो बच्चों को उस हद तक कैटर कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो गवर्नमेंट को एक चेक एंड बैलेंस का निज़ाम बनाना चाहिए और उधर देखना चाहिए कि ये किस किस्म की कैटेगराइजेशन जो है ना हो रही है और बच्चे कैसे मैनेज हो रहे हैं, उनको फैसिलिटीज़ मिल रही हैं कि नहीं मिल रही हैं। एक 4,000 5,000 वाला जो है ना वो भी एक रेंटेड बिल्डिंग के अंदर ले रहा है और जो ये 70-75 हज़ार ले रहे हैं वो भी रेंटेड बिल्डिंग्स के अंदर ही घरों के अंदर बने हुए हैं। तो गवर्नमेंट को ये कि कोई प्लॉट्स वगैरह कोई ऐसे मैनेज करके कोई एजुकेशनल सिटी बना के कोई ऐसे कोई हब्स बनाने चाहिए जहाँ पे इदारे बन के, ताकि प्राइवेट सेक्टर अगर कोई काम कर रहा है तो उसको सपोर्ट की जाए। एक्चुअली इनको जब ये सोसाइटीज़ को इजाज़त देते हैं ना, जब बनी भी उनमें भी उनसे कहें कि तुमने गवर्नमेंट स्कूल की भी जगह बनानी है और गवर्नमेंट का जो स्कूल और प्राइवेट स्कूल के भी आपने, अगर आपकी टोटल आबादी लेट से 1 लाख होगी सोसाइटी के अंदर, तो यू हैव गॉट टू गिव 2 प्राइवेट स्कूल जहाँ पे 1,000 बच्चा पढ़ सके और गवर्नमेंट स्कूल के में हमने 5,000 बच्चे के लिए आपने वो प्लॉट्स
چھوڑنے. بالکل ایسے ہی اس کے علاوہ یعنی آپ باقی کہتے ہیں قبرستان ہونا چاہیے جی. آپ کی وہ کہتے ہیں مسجدیں ہونی مسجد ہونی چاہیے اور وہ Markets. کوئی کیا کہتے ہیں لیبارٹری ہونی چاہیے اور کلینک ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے. لیکن تو آپ اسکول اسکول نہیں. کی اسکول بات نہیں نہیں ہونا کرتے. Yes. یہ کس قسم کے سوچ رکھی ہوئی Yes. لوگوں نے. اچھا اور دوسری پلے گراؤنڈس بھی اویلیبل نہیں ہیں. ہاں. آپ دیکھیں کہ آپ پہلے وقتوں میں تو پلے گراؤنڈس کچھ اویلیبل ہوتے تھے. ابھی تو جو پلے گراؤنڈس ہیں بچوں کے لیے فزیکل ہیلتھ کے لیے جو انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہم نے گنوا دی ہے. مطلب آپ لوگوں کو اپنے بچوں کو موبائلس کے اوپر لگا دیا ہے, گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اس ریسسٹنس, کیونکہ ان کو باہر اپرچونٹی نظر ہی نہیں آ رہی یہی کہ وہ main کدھر cause جائیں. ہے. مطلب آپ بچے کا مائنڈ جس نے گرو کرنا ہے اس کو وہ فزیکل ہیلتھ اس کو مل ہی نہیں رہی ہے. ہاں. مطلب کہتے ہیں نا کہ مطلب آپ ہیلدی مائنڈ کے لیے جو ہے نا وہ فزیکل ایگزرشن جو ہے وہ انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا ایک اور چیز ہے فی اسٹرکچر کے ساتھ جو چیز ریلیٹ کرنی چاہیے. آپ مجھے کریکٹ کر دیجیے گا اگر میں غلط بول رہا ہوں, ایکسکیوز می, کہ فی اسٹرکچر ایک 75,000 والا ہے, جی. ایک 5,000 والا ہے. تو اس فی اسٹرکچر کے ساتھ جیسے ہوٹلوں کا ہوتا ہے نا, یہ 2 اسٹار ہوٹل, 3 اسٹار ہوٹل, 4 اسٹار ہوٹل, 5 5 اسٹار, star. کیٹیگرائزیشن آپ نے اگر 75 ہے تو اس کا کہیں 7 اسٹار ہوٹل کی فیسلٹیز فیسلٹیز دو بھی اور تمہاری یہ ہونی چاہیے. Yes. اور جو چھوٹے لیول پہ ہے اس کو آپ کمپنسیٹ کریں کہ اس کو گورنمنٹ سے زمین ملے کم از کم, زمین ملے اور اس کے اوپر بلڈنگ میں اس کو لون ملے. Yes. اور اس طریقے اس کے علاوہ کیا آپ اصل میں تو ہمیں اپنے عوام کو جو پاکستان کا پوٹینشیل ہے اس کی بہتری کرنی Yes, ہے. بہتری کرنی تو ہے اس میں اگر بچوں آپ کو. کی تھوڑی سی بہتری ہو جائے گی تو کوئی بات نہیں. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ اداروں کے جو آنرز ہیں ٹیچرس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے وہ کیسے بچوں کو جو ہے نا اس طرف توجہ کر سکیں کہ ان کی اچھی تربیت کر سکیں, ایجوکیشن ان کو اچھی دے سکیں. اگر آپ ان کو فیسلٹیز دیں گے تو وہ اچھے طریقے سے بچوں کو مانیٹر کر کے ان کی تربیت کے اوپر ان کی ایجوکیشن کے اوپر فوکس کریں گے اور کل کو پاکستان کا پوٹینشیل بنیں گے وہ. اچھا ایک اور چیز مجھے یہ پتہ چلی کہ کچھ شاید کسی کورٹ کا آرڈر ہے کہ کیا ہوا یا گورنمنٹ کا آرڈر ہے کہ جو ریزیڈینشیل ایریا میں کوئی بلڈنگز ہیں کسی نے لے کے اسکول کھولا ہے تو ان کے لیے انہوں نے مسٹ کر دیے کہ کمرشل ایریا میں جاؤ, اور ایجوکیشن کو جب کمرشل ایریا میں کرائے پہ لیں گے تو وہ کمرشل ہی ہوئے گا نا. ہاں جی, کام کمرشل ہی کام ہوگا, ساری چیزیں تو ہوں گی. پھر تو تعلیم بھی بیچیں گے. آپ تو دیکھیں یہ ہے کیا اگر آپ کو پتا ہو. سب سے پہلے تو دیکھیں جی کہ اس کانسیپٹ کو کلیئر کرنا امپورٹنٹ ہے کہ ایجوکیشن دینا کسی کو از ناٹ اے کمرشل جاب. It's not a commercial activity. Yes, it's a services. It is service, مطلب آپ اس کو بیسک چیز سے اس کو نکال دیں کہ باقی جو کمرشل ایکٹیویٹیز ہیں اس کو ایجوکیشن کو نکالیں. اور خاص طور پہ اسکولس تو ایک کمیونٹی کا حصہ ہوتے ہیں پوری دنیا میں. اس کمیونٹی کا جیسے آپ دیکھیں کہ کمیونٹی میں ایک محلے کے اندر ایک مسجد ہوتی ہے, ایک چھوٹی مسجد ہوتی ہے جہاں نماز ہوتی ہے, ایسے وہاں اسکول ہونا چاہیے اس کمیونٹی کا, تاکہ اس کمیونٹی کے لوگ وہاں پہ ایجوکیشن لے سکیں. کالج ہے تو وہ 4-5 محلوں کا یا کچھ علاقے کا کالج بن جاتا ہے, جیسے جامع مسجد ہوتی ہے وہاں نماز پڑھاتے ہیں. ایسے یونیورسٹیز جو ہیں وہ عیدگاہ کے طور پر لیں کہ اس کو بڑی جگہوں پہ دور دور سے لوگ آ سکتے ہیں. تو آپ ان کو مطلب یہ کہ کمیونٹی کے اندر اپرچونٹی اسکولس کو دینے چاہیے. مائیں کیسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑیں گی, لوگ کیسے پہنچیں گے, ان تک کیسے پہنچیں گے, تو وہ کمیونٹی کا پارٹ ہے. یہی آپ کی بات بڑی اچھی لگی مجھے کہ اسکولس کو اچھی گراؤنڈس دیں اور وہ گورنمنٹ کی طرف سے ڈونیٹڈ ہوں اور ان کے لیے لازمی کر گئے تم نے یہ کرنا ہے. اور اس میں جس وقت آپ نے کوئی پولیٹیکل پارٹی کو جلسہ کرانا ہے تو اس کو وہ گراؤنڈ دے دیں, اور جس وقت آپ نے عید کی نماز پڑھانی تو وہ دے دیں, کوئی جنازہ پڑھانا ہے تو وہ گراؤنڈ دے دیں, وہ کیونکہ وہ اس وقت تو نہیں ہوگا جب اسکول چل رہا ہے. اور دوسری بات ہے کہ ان گراؤنڈس کے دائیں بائیں آپ انشور کریں کہ درخت لگیں.